जी हेलो व्यूअर्स, मैं हूं कमर चीमा अपने यूट्यूब चैनल कमर चीमा के साथ। व्यूअर्स, आज मैं एक टॉपिक पे बात करना चाह रहा हूं कि ये पाकिस्तान के जो इलेक्शंस हैं ये कंट्रोवर्शियल क्यों हो जाते हैं। दैट इज द पॉइंट टू टॉक ऑन। और इस चीज से जाहिर बात है, एक बड़ी तकलीफ होती है कि पाकिस्तान में एक तो जमहूरियत है, और जब जमहूरियत में भी इलेक्शन की जो सियासी जमातें हैं एक दूसरे पे तनकीद करें कि उसने धांधली की, इमरान खान साहब नवाज शरीफ को, पीपल्स पार्टी को कह दे पीपल्स पार्टी, पीटीआई को कह दे और पीटीआई नून लीग को कह दे, और एक दूसरे के खिलाफ इसी तरह बातें करते रहें, तो लोग ये कैसे साबित करेंगे कि उनके पास एक अच्छा मैंडेट है। क्या वो वाकई लोग मैंडेट रखते हैं जो इस वक्त पाकिस्तान को रूल कर रहे हैं। मिसाल के तौर पे, मैं जिस चीज ने मुझे आज ये वीडियो बनाने पे मजबूर किया वो ये है कि कल कल यानी कि जस्ट यस्टरडे दो तीन चार जगहों पे बायपोल्स हुए हैं जो कि तकरीबन जिसमें पीएमएलएन जो है, जो अपोजिशन पार्टी है, वो इलेक्शन जीत रही है मुख्तलिफ जगहों से। लेकिन जहां पे वो जीते हैं वो कह रहे हैं कि इलेक्शन ठीक हुआ है। जहां पे अगर कहीं पे एक NA-75 डस्का सियालकोट का इलाका है तो वहां पे वो कह रहे हैं कि इलेक्शन जो मैनिपुलेट हो रहा है। और मजे की बात यह है कि रात गए तक जो रिटर्निंग ऑफिसर हैं वो पूरे के पूरे वो जो किट्स होती हैं वही लेके गायब हैं, और वो सुबह तक आए ही नहीं है। और क्योंकि वहां धुंध है और इलेक्शन ही नहीं कमुलेट हो रहे, उनके फोन बंद है। तो जब इस तरह की चीजें आती हैं तो फिर लोग क्या सोचते हैं, ये क्या तासुर बनता है हमारा कि पाकिस्तान में किस तरह की जमहूरियत है। मैंने थोड़ा सा इसको सर्च आउट करने की कोशिश की कि ऐसे क्यों होता है, क्यों ये कहा जाता है कि पाकिस्तान के इलेक्शन कंट्रोवर्शियल हैं। माजरत चाहता हूं। मिसाल के तौर पर मैंने इसकी थोड़ी सी फ्री एंड फेयर इलेक्शंस के बारे में थोड़ा जानने की कोशिश की। सिर्फ 2018 के इलेक्शन की बात की, हालांकि वहां पे इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन भी थी, लेकिन खैर वो भी नाकाम हो गई और वो उस तरह सिस्टम डिलीवर ना कर सका। मैंने ह्यूमन राइट्स वॉच को देख रहा था, उन्होंने क्या कहा, उन्होंने कहा जी कि क्या पाकिस्तान को 2018 का इलेक्शन कंट्रोवर्शियल है। उन्होंने कहा बिल्कुल कंट्रोवर्शियल है। बीबीसी के ने भी ऐसी ही बात की कि जो राइवल पार्टीज हैं वो रिजेक्ट कर देती हैं कि जी पाकिस्तान के जो इमरान खान साहब है वो पावर में सही नहीं आए। वॉशिंगटन पोस्ट को मैं देख रहा था, वो कह रही थी पाकिस्तान जो है, वाई पाकिस्तान इलेक्शन एट सच एन एम्बिगुअस, इतना एम्बिगुअस आउटकम क्यों। ये मैं 2018 की बात कर रहा हूँ। उसके अलावा ब्लूमबर्ग को देखिए जी, पाकिस्तान हेड्स इनटू द मोस्ट कंट्रोवर्शियल इलेक्शन इन द ईयर्स। ये भी ठीक है, आप देख लें। फिर आपकी ब्रुकिंग्स देखें, वो क्या कहती है कि जी डर्टी इलेक्शन और रियल मैंडेट है कि नहीं है ये। ये पाकिस्तान की जो पॉलिटिकल क्लास है, ये मैं उनसे सवाल करना चाहता हूं, ये पॉलिटिकल एलीट से सवाल करना चाहता हूं कि उन्होंने किस तरह का सिस्टम बनाया है कि वो आज तक लोग जो हैं उनको उनका रियल मैंडेट ही नहीं मिल रहा। ये क्या बात है। आप पीपल्स पार्टी, पीएमएलएन और अभी पीटीआई, मतलब पाकिस्तान का इलेक्शनिंग सिस्टम किस तरह का है कि आप एक दूसरे के ऊपर एतबार करने को तैयार नहीं है। हमें भारत में तो ये चीज नजर नहीं आती, वहां पे तो बड़ा पीसफुल इलेक्शन हो गए, एक जमात जीती, दूसरे ने एक्सेप्ट कर लिया। वहां पे भी बहुत धांधलियां होती हैं, मुझे पता है इन चीजों का, माजी में भी धांधलियां होती रही हैं, चीजें वो करते हैं मैनेज। लेकिन द पॉइंट इज के एटलीस्ट इतने कंट्रोवर्शियल चीजें नहीं है वहां। मिसाल के तौर पर मैं एक छोटी सी मिसाल दूं, सेनेट के इलेक्शन की बात की जाए, ये 2-3 मार्च को सेनेट का इलेक्शन हो रहा है। पाकिस्तान का सिटिंग प्राइम मिनिस्टर ये कह रहे हैं कि 70 करोड़ रुपए से लेके 1 अरब रुपए तक की बोली है कि अगर कोई सेनेटर बनना चाह रहा है बलूचिस्तान में, तो वहां पे अगर कोई बंदा 70 करोड़ से 1 अरब रुपया लगाएगा, मेंबर प्रोविंशियल असेंबली को देगा और नेशनल असेंबली को देगा, इतना पैसा देगा तो वो सेनेटर बन जाएगा। इससे पहले 40 करोड़, 30 करोड़, 20 करोड़ का सेनेटर बन जाता, और इससे भी पहले यानी कि ये पाकिस्तान की सियासी जो लीड है वो इस बात को मानने को तैयार है कि जो इलेक्शंस हैं, वो जो सेनेट के इलेक्शंस की बात कर रहा हूं मैं, जो अपर हाउस है हमारा पार्लियामेंट का, उसके इलेक्शंस हर दौर में मैनिपुलेट हुए हैं। तो ये किस तरह के लोग आते हैं जो किस तरह के फैसले हमारे साथ करते हैं। तो फिर इसी तरह की चीजें होंगी जब हम देखते हैं कि हमारी जगनसाई होती है ग्लोबली। मिसाल के तौर पर मैं कुछ मिसालें बताना चाहता हूं कि जी ये क्यों इलेक्शन इस तरह होते हैं, क्यों इलेक्शन इतना कंट्रोवर्शियल होता है, और क्यों इलेक्शन जो है, सबसे पहले पुलिस। इस इलेक्शन में देख लें, पुलिस ने ये इलेक्शन कराए हैं, और आप इमेजिन करें कि ये हर दफा होता है कि जो रूलिंग पार्टी होती है जी वो पुलिस का बेदरेग इस्तेमाल करती है,
اور رولنگ پارٹی پولیس کو اپنی مرضی سے مینوپولیٹ کرتی ہے. وہ جو سرکاری امیدوار ہوتے ہیں، رولنگ پارٹی کے جیتے ہوئے امیدوار ہوتے ہیں، ان کو وہ کہتے ہیں جی یہ تو ان کے حق میں عوام کو کہتے ہیں کہ جی آپ ووٹ ڈالیں. پھر سیاسی جو بزنس کمیونٹی ہوتی ہے ان کو کہا جاتا ہے جی کہ سپورٹ کریں. پھر جو اپوزیشن کی جماعتیں ہوتی ہیں ان کو کہا ان کے بینرز نہیں لگنے دیے جاتے، ان کے پوسٹر نہیں لگنے دیے جاتے. تو یہ پولیس جو سب سے امپورٹنٹ، اور پولیس کیوں ہے؟ کیونکہ پولیس پولیٹیسائز ہے. ہر ایم این اے، ہر منسٹر نے اپنی کانسٹیٹوئنسی میں لوگوں کو پولیس میں بھرتی کرایا کہ جی ٹھیک ہے ہمیں اتنی سیٹیں دیں. جو پی ایم ایل این کی گورنمنٹ ہے، پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ہے، اس سے پہلے جو گورنمنٹس رہتی ہیں مشرف دور میں قاف لیگ چودھریوں کی گورنمنٹ رہی، اور ابھی یہ عمران خان صاحب کی، یہ اپنی مرضی سے لوگ بھرتی کراتے رہے ہیں. اچھا وہ سسٹم میں لوگ آتے ہیں، جب وہ لوگ پاور میں آتے ہیں تو ان کو ان کی مرضی کی اپوائنٹمنٹس مل جاتی ہیں، ہمیں اس تھانے میں بھیج دیں، اس تھانے میں، پھر انہیں سے وہ الیکشنوں میں کام لیتے ہیں. اسی طرح جو ٹیچرز ہیں، آپ امیجن کریں کہ ٹیچر سب سے زیادہ کنٹروورشل پوزیشن میں ہے کیونکہ وہ الیکشن کرواتا ہے. اب ٹیچر کا پرابلم یہ ہے کہ اگر ٹیچر لاہور کا ہے، ٹیچر کراچی کا ہے، ٹیچر پشاور کا ہے، ٹیچر اگر گجرانوالہ کا ہے یا کسی اور راول پنڈی کا ہے، تو اس کا دل ہے کہ میری پوسٹنگ یہیں پہ ہے. جب پوسٹنگ، پہلے تو بات ہے کہ وہ زیادہ تر جو لوگ ہیں وہ ان کو اپوائنٹ کیا گیا ہے، ان کو وہ سیاسی اپوائنٹمنٹس ہیں کہ جی ایک منسٹر صاحب نے کہا جی 10 ٹیچر ہمارے لگا دیں، 6 ٹیچر ہمارے لگا دیں. ان ٹیچر سے پھر وہ وہی کام لیتے ہیں جب الیکشن آتا ہے. جی ہاں کون بندہ ہے ہمارا اس علاقے میں، جی فلاں بندے کو ہم نے بھرتی کرایا تھا، لائیں جی اس کو، اسے کہیں ہماری مدد کریں. تو پھر وہ ان ریٹرن مدد کرتے ہیں. پھر ان کو یہ بھی ہوتا ہے کہ یہ اگر ہمیں پنڈی کے بندے کی لاٹ ٹرانسفر ہو جائے گی، وہ تو نوکری نہیں کر سکتا، تو وہ کیسے نوکری کرے گا؟ وہ صرف سیاسی اشرافیہ کو خوش کرنے کے لیے وہ خاموش رہتے ہیں. تو یہ تو کوئی مسئلہ نہ، یہ تو کوئی بات نہ ہوئی. اس طرح تو ملک نہیں چل سکتا کہ ٹرانسفر پوسٹنگ کے اوپر جو ٹیچر ہیں اور جو پولیس والے ہیں، جو سرکاری ادارے کے لوگ ہیں، وہ چلتے رہیں گے. مطلب ہم سارا ٹائم یہی پر دیکھتے رہیں گے کہ جی کیونکہ ان لوگوں نے بھرتی کیا ہوا اب ان کو یہ حق ملنا چاہیے. پھر سب سے جو خطرناک چیز ہے وہ وائلنس ہے. اگر الیکشن والے دن وائلنس ہوتا ہے، کل جو الیکشن ہوا ہے، جو ہمارے گجرانوالہ ڈسکے میں جو الیکشن ہوا ہے، اس میں لوگ دنیا کے سامنے فائرنگ کرتے رہے، اور یہ اپوزیشن بھی کہہ رہی ہے، یہ حکومت بھی کہہ رہی ہے کہ فائرنگ ہوتی رہی. اب یہ تو نہیں ہو سکتا پولیس کو پتہ نہ ہو، پولیس بڑی سٹرونگ ہوتی ہے، پولیس کو سب پتہ ہوتا ہے. لیکن وہ لوگ کدھر گئے ہیں جنہوں نے یہ کیا؟ پھر 2 لوگ مارے گئے ہیں. تو لوگ اگر اس طرح مارے جائیں گے تو جو ینگ لڑکے مارے گئے، ایک پی ایم ایل این کا مارا گیا، ایک پی ٹی آئی کا مارا گیا، تو کل کو ماں باپ یہ نہیں کہیں گے بیٹا گھر سے باہر نہ جاؤ، ہمارا ان لوگوں سے کیا لینا، حکومت میں ان لوگوں نے جانا، سیاست ان لوگوں نے کرنی، اور ہم یہاں پہ جانے ہمارے بچوں کی ضائع ہوں. تو جمہوریت اس طرح کی ہے کہ اس میں وائلنس ہوگا. یہ ہم نے کس طرح کا پولیٹیکل کلچر یہاں پہ ہماری سیاسی جماعتوں نے اسٹیبلش کیا ہوا ہے کہ وہ مرنے مرانے کی باتیں ہوتی ہیں. ان کے اندر یہ اتنی ٹالرنس ہی نہیں ہے کہ ہمیں یہ برداشت کرنا ہے کہ اگر ایک پارٹی جیت گئی تو اس کی رسپیکٹ کرنی ہے، اس کا مینڈیٹ ایکسیپٹ کرنا ہے. اگر پی ٹی آئی جیت گئی تو اس کا مینڈیٹ ایکسیپٹ کریں، پی ایم ایل این جیت گئی تو اس کا مینڈیٹ ایکسیپٹ کریں. یہاں پہ میڈیا پرسن اور سیاسی جماعتیں اور یہ لوگ ایک مل کے ماحول بناتے ہیں. سوشل میڈیا پہ ایک طوفان بدتمیزی ہوتا ہے جی، کہ وہاں پہ جرنلسٹ جو ہوتے ہیں وہ حکومت کے خلاف کام کر رہے ہوتے ہیں، کچھ اپوزیشن کے خلاف باتیں کر رہے ہوتے ہیں، سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ جرنلسٹ کو ساتھ میں لا لیتی ہیں. اور ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے جو سفر کرتا ہے، جس کو نقصان ہوتا ہے، وہ پاکستان کا نقصان ہوتا ہے. ان کا کچھ نہیں جاتا. یہ بڑے لوگ ہیں، یہ پیسے والے لوگ ہیں، یہ چیزیں مینج کر لیتے ہیں، ان کو تو ہاتھ بھی نہیں لگایا جا سکتا. یہ تو جیلوں سے بھی نکل آتے ہیں، یہ تو ہر چیز مینج کر لیتے ہیں. لیکن نقصان کس کا ہوتا ہے؟ نقصان عوام کا ہوتا ہے. اور وہ عوام جو ٹرسٹ کرتی ہے ان کے اوپر، جب یہ پاور میں آئیں گے تو ہمیں کچھ ملے گا. جب ہم عوام نے سودا کر لیا ہوا ان سے کہ جب یہ حکومت میں آئیں گے تو ہمیں کچھ ملے گا، تو پھر انہوں نے بھی ہمارے ساتھ وہی کرنا ہے، انہوں نے بھی ہمیں اسی طرح ٹول بنانا ہوتا ہے. سو وائلنس کی تو کوئی گنجائش ہی نہیں ہے. سو جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کو یہ کلچر بلڈ کرنا ہے، ان کو یہ بات کرنی ہے کہ بھائی آپ وائلنٹ نہ ہو، آپ ایک دوسرے کو گولی نہ ماریں، آپ ایک دوسرے کو گالی نہ دیں. اگر یہ کریں گے تو الیکشنز کنٹروورشل ہوتے جائیں گے. وائلنس ہمیشہ جو ہے وہ الیکشن کے دن، اس طرح تو افریقہ میں ہوتا ہے کہ آپ جو ہے وہ وائلنس ہوگا، ایک بندے ماریں گے، اٹھا لیں گے، اور ینگ لوگ ہیں، بچے ہیں، مارے جاتے ہیں. ان کا اگر جمہوریت پہ اعتماد ہی اٹھ جائے گا، ان کا سسٹم پہ اور انسٹیٹیوشنز پہ اعتماد ہی اٹھ جائے گا. اور یہ سیاسی جماعتیں ایک دوسرے پہ ٹرسٹ نہیں کرتی. اگر یہ ایک دوسرے پہ ٹرسٹ نہیں کرتی تو مجھے یہ بتائیں یہ کس طرح کا ماحول ہم پاکستان کو دے رہے ہیں؟ یہ کس طرح کا ماحول ہم پاکستان کو دے رہے ہیں کہ یہ لوگ جو ہیں، یہ کس طرح کی ایلیٹ ہمیں ریپریزنٹ کر رہی ہے؟ یہ کون لوگ ہمارا مقدمہ دنیا کے سامنے پیش کریں گے؟
یہ हमने इतनी ज्यादा पाकिस्तान के अंदर इतनी ज्यादा डोमेस्टिक पॉलिटिक्स गंदी हो चुकी है, और मीडिया हमारा 24 घंटे में से 23 घंटे और 40 मिनट तो दिखाते ही डोमेस्टिक पॉलिटिक्स है, इसके अलावा तो वो दिखाते ही कुछ नहीं है। और हमारी हर चीज में पोलिटिसाइज होगी, हमारे गाने भी पोलिटिसाइज हैं, हमारी फिल्में भी पोलिटिसाइज्ड हैं, हमारा मजाक भी पोलिटिसाइज्ड है, हमारा ह्यूमर भी पोलिटिसाइज हो चुका है, हर चीज में पॉलिटिक्स है। सो खुदारा अगर ये हम बताना चाहते हैं कि पाकिस्तान में फिर डिक्टेटरशिप भी रही है, और डिक्टेटरशिप से बड़ी मुश्किल अगर हम जमहूरियत आई है, तो अगर जमहूरी लोग जो है इस तरह का कल्चर दिखाएंगे तो लोग कहेंगे यार ठीक है, डिक्टेटरशिप में फिर वो कंट्रोल तो होता है, गवर्नेंस तो होती है। सो पॉलिटिकल क्लास को बैठ के फैसला करना है कि वो किस तरह का पाकिस्तान एस्टैब्लिश करना चाहते हैं। क्या वो ऐसा पाकिस्तान देना चाहते हैं जिस पाकिस्तान में जमहूरी जो निजाम है कंट्रोवर्शियल हो, जिसमें इलेक्शन कमीशन कंट्रोवर्शियल हो, जिसमें इलेक्शन में वायलेंस हो, जिसमें एक जीते तो दूसरा एक्सेप्ट ना करे। सो पाकिस्तान के अंदर इस चीज को खुदारा ये पॉलिटिकल क्लास का मसला है, और पॉलिटिकल क्लास हमेशा दूरअंदेश होती है। लीडरशिप होती वो है जो मुस्तकबिल देखती है। लीडरशिप सुबह के फैसले नहीं करती कि सुबह के से बैठ के शाम के फैसले करे, शाम को बैठ के सिर्फ सुबह का फैसला करें। लीडरशिप थिंक्स बियॉन्ड, जो कि आम बंदा नहीं देख सकता। अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान का जो इलेक्शन है उसकी पोजीशन ये है कि वायलेंस है, और इंटरनेशनल कम्युनिटी फिर इस बात में क्या है, हक बजानब होती है, और फिर हम कहते हैं कि हमारे इलेक्शन को माने। वो कोई कहता है डर्टी इलेक्शन हो गया, कोई कहता है कंट्रोवर्शियल इलेक्शन हो गया, कोई कहता है जी ये एम्बिगुअस आउटकम है। फिर ये इमरान खान साहब कहेंगे जी ये वो कहते रहे बाकी जमातें ठीक नहीं रही, और बाकी जमातें रही कहीं इमरान खान सिलेक्टेड है, सिलेक्टर है, कोई कुछ कह रहा है, कोई कुछ कह रहा है। नुकसान सिर्फ पाकिस्तान का हो रहा है, और मुझे दुख है कि पाकिस्तान की अवाम भी इतना फहम नहीं रखती कि हमें यह पता चले कि हमें कैसे इन लोगों को बदलना है। हम इस विशियस साइकिल के इसके अंदर इतने घुस चुके हैं कि हम इससे बाहर नहीं निकल पा रहे, और इन सियासी लोगों ने अपने लोग अपॉइंट करके बिठाए हुए हैं जो नस्ल दर नस्ल इनको जो है वो सपोर्ट कर रहे हैं। सो आई विश कि सिस्टम इतना ट्रांसपेरेंट हो कि इलेक्शन कराने वाले भी कोई धांधली ना कर सके, और जो करना चाहता वो भी ना कर सके। आई विश के पाकिस्तान एक इस तरह का निजाम लेके आ सके। थैंक यू वेरी मच।